अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मतीउल्लाह जान। इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत के जुड़वां शहर रावलपिंडी में ज़िमनी इंतखाबात हुए। हल्का NA 55 से शेख रशीद अहमद, जो मुसलसल 6 मरतबा पहले कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब होते रहे हैं, इस बार शिकस्त से दो चार हुए। उनके मद्दे मुकाबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जो कि सूबा पंजाब में हुकूमत में है, शकील अवान रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हो चुके हैं। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने शेख रशीद अहमद से रब्ता किया और उनको मदऊ किया अपने डॉन के स्टूडियो में, मगर उन्होंने बताया कि वो अगले एक हफ्ते तक मीडिया से रब्ता नहीं रखेंगे और फिर उसके बाद बात करेंगे। मगर इसी दौरान हमने इस इंतखाब के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करने के लिए बुलाया है अपने स्टूडियो में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के तर्जुमान सिद्दीकुल फारूक साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं इरफान सिद्दीकी, जो बहुत मशहूर कालम नवीस हैं, और सरवर बारी साहब, जिनका ताल्लुक़ फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क की एक NGO से है और जो ज़िमनी इंतखाब जो रावलपिंडी में हुए हैं उसकी मॉनिटरिंग करते रहे हैं। उसके साथ साथ टेलीफोन लाइन पे शेख रशीद अहमद के चीफ सपोर्टर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक़ MPA राजा राशिद हफीज़ भी हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम इन ज़िमनी इंतखाब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं इरफान सिद्दीकी साहब से ये जानना चाहूँगा कि ये जो ज़िमनी इंतखाब हुए, आप पहले भी काफ़ी इंतखाबात का आपने मुशाहिदा किया, इस रावलपिंडी के ज़िमनी इंतखाब में इंतखाबी इशू क्या था, मसला क्या था जिसकी बुनियाद पे वोटर्स ने वोट दिए? मेरा ख्याल ये है कि एज सच कोई बड़ा मसला तो नहीं था, लेकिन एक मसला जो बन गया था वो ये था कि क्या मुस्लिम लीग नून 2 साल के बाद अपने उस मकाम पे खड़ी है जहां वो 2008 में थी, और क्या शेख साहब जो 2008 में इतनी एक इबरतनाक शिकस्त खा गए थे, उनका इमेज बेहतर हुआ है और हल्के के अवाम के अंदर उनका तशख़्ख़ुस पहले से ज़्यादा कोई उसमें बेहतरी आई है। दूसरा ये था कि क्या वो फैक्टर्स जो शेख साहब की हार का सबब बने थे, मुशर्रफ साहब से उनकी वाबस्तगी और लाल मस्जिद का इशू और अमरीत का इतना साथ देना और बेवफाई करना अपनी जमात के साथ, क्या वो पस मंज़र में चले गए हैं या अभी तक भी अवाम की पल्स वही है और उनके दिलों के अंदर वो चीज़ बैठी हुई है? तो जो नवाज़ शरीफ साहब ने इंतखाबी मुहिम के बिल्कुल आखिरी रात में तकरीर की कि ये वफा और बेवफाई का मुकाबला है, मैं समझता हूँ कि और कोई बड़ा इशू था नहीं सिवाय इसके कि लोग क्या अब भी अपनी उस सोच पे कायम हैं और या उस शख्स को सज़ा देना चाहते हैं जिसने उनके मैंडेट से बेवफाई की थी या गद्दारी की थी। दूसरा ये हो गया था कि पीपल्स पार्टी का जो रोल है, जो बज़ाहिर ये कह रहे थे जी कि मीसाक़ जमहूरियत की स्पिरिट को मलहूज़ रखते हुए हम मुस्लिम लीग नून का साथ देंगे, क्या वो साथ दे रही है? ये शेख साहब का साथ देने के बाद इरफान सिद्दीकी साहब, ये तो वो सियासी मसले हैं जिनके बारे में तज्जिया हो रहा है, मगर अवाम के सामने क्या मसाइल थे? अवाम के कौन से मसाइल थे जिनकी बुनियाद पे एक वोटर ने वोट डाला? कोई इशू ऐसा था नहीं, ना महंगाई का इशू, ना बेरोजगारी का इशू, ना बिजली का इशू, ना अगर ये इशूज होते ना तो फिर शायद नताइज की सूरत और होती। ये इशू बुनियादी तौर पे यही था कि वो शेख रशीद अहमद जो यहाँ से, जो आपने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में कहा कि 6 दफ़ा जीतते चले आए हैं एक पॉलिटिकल पार्टी के प्लेटफार्म से, जब वो उससे हटे और शिकस्त खा गए, तो क्या वो सोच जो उनकी शिकस्त का सबब बनी थी वो बदली है या नहीं बदली है? मैं तो ये समझता हूँ कि यही बुनियादी चीज़। हम बात अपनी जारी रखते हैं। राजा राशिद हफीज़ साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं, जो शेख रशीद अहमद को मुकम्मल सपोर्ट देते रहे हैं इस ज़िमनी इंतखाब के दौरान। राजा साहब, आपके ख्याल में इस इलेक्शन में क्या इशू था जिसकी बुनियाद पे वोटर्स ने वोट डाला? हाँ, इसमें मैं समझता हूँ वतीला साहब कि शेख साहब का वोट इम्प्रूव हुआ है पिछली दफ़ा से। पिछले इलेक्शन में शेख साहब ने 15,000 वोट लिया, इस दफ़ा शेख साहब 42,000 वोट पे चले गए हैं। शेख साहब का एक तो यहाँ पर इमेज इम्प्रूव हुआ, उसके अलावा उनकी वोटों में इजाफा हुआ। उसके साथ साथ आपके भी इल्म में होगा, सारे मीडिया ने भी ये बताया कि PMLN की कैंपेन में, मतलब इनके पूरे डिवीजन के MNAs और MPA कैंपेन कर रहे थे। उन्होंने एक एक वार्ड संभाली हुई थी, एक एक यूनियन कौंसिल संभाली हुई थी। उन्हें एक टारगेट दिया गया था और उनको और पता नहीं क्या क्या उसमें टारगेट के साथ साथ उन्हें आगे इंसेंटिव्स दिए गए कि आप लोगों ने ये जितवाना है इलेक्शन और अच्छे मार्जिन से जितवाना है। राजा साहब, मेरा सवाल है आपसे ये कि क्या महंगाई, बेरोजगारी,
بجلی، گیس، یہ تمام مسئلے اس الیکشن کا ایشو نہیں تھے جن کی بنیاد پہ آپ شیخ رشید کے لیے ووٹ مانگ رہے تھے؟ ہاں، یہ ایشو تھے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ مہنگائی بھی ایشو تھا، آٹے کا مسئلہ، بجلی کا مسئلہ، بے شمار ایشوز تھے. پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید ایشوز انہوں نے نون والوں کے ذمہ نہیں ڈالے عوام نے، اور ان کے جو کمپین کرنے والے تھے انہوں نے بہتر طریقے سے کمپین چلائی. میں یہ سمجھتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ جو پولنگ ڈے پہ آپ کے ایم این ایز، ایم پی ایز پولنگ اسٹیشن پہ بیٹھے رہے، اس نے کافی زیادہ شیخ رشید صاحب کو ڈیمیج کیا، میں سمجھتا ہوں. تو مجھے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ کیا آپ کی کیمپین میں مہنگائی، بے روزگاری اور یہ تمام عام ایشوز کو اٹھایا گیا؟ اور اگر اٹھایا گیا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی اس کیمپین میں ناکام ہوئے؟ نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی اس کیمپین میں کافی حد تک کامیاب ہوئے ہیں، کیونکہ میں جس طرح پہلے بتا چکا ہوں آپ کو کہ 15,000 سے 42,000 ووٹوں پہ ہم پہنچ گئے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کمپین کی امپروومنٹ ہے، ہماری ایک بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے کہ ہم نے اتنا امپروو کیا ہے اس الیکشن میں. جی، کچھ رائے یہ بھی ہے کہ اس میں زیادہ ووٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی ہے، جن کارکنوں کو ہدایت تھی کہ انہوں نے شیخ رشید کو ووٹ دینا ہے. بالکل، اس میں پارٹیسپیشن پیپلز پارٹی کا بھی ہوگا، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. کمپین میں پیپلز پارٹی کے جو ورکر تھے ہمارے ساتھ تھے، لیکن الیکشن والے دن ہمیں وہ ورکر روڈ پہ، پولنگ سٹیشنز پہ نظر نہیں آیا، کیونکہ پیپلز پارٹی کا ورکر جب بھی نکلتا ہے تو وہ جھنڈوں کے ساتھ، اپنے نعروں کے ساتھ نکلتا ہے. اور کل میڈیا بھی گواہ ہے کہ نہ تو کوئی یہاں پر کوئی جھنڈا دیکھا گیا پیپلز پارٹی کا، اور نہ ہی کوئی ایسا آواز سنے گی پیپلز پارٹی کے حوالے جس سے ہم کہہ سکیں کہ پیپلز پارٹی کی 100% ووٹ یا کافی حد تک ووٹ، بلکہ 50% تک بھی کہنا چاہیے کہ ووٹ نہیں ملی. راجہ صاحب، آپ کی اپنی جماعت پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کا کتنا ووٹ ہے اس میں جو شیخ رشید کو ملا؟ دیکھیں، میں اس کی ایگزیکٹ کیلکولیشن تو نہیں بتا سکتا. اندازاً آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا فیصد ہوگا؟ نہیں، میں اس میں کیلکولیشن میں بالکل 1% بھی آپ کو ایگزیکٹ نہیں بتا سکتا میں، لیکن پھر بھی ہماری جماعت کا جس حد تک ووٹ تھا اس میں 100% وہ شیخ رشید صاحب کے ساتھ تھا. میں خود پرسنلی شیخ صاحب کے ساتھ کمپین میں رہا، اپنی پارٹی کے حوالے سے، پارٹی کی ڈائریکشن کے مطابق ہم نے دن رات شیخ صاحب کے لیے محنت کی، اور ہم نے امپروو کر کے دکھایا کہ شیخ صاحب کی ووٹ، جس طرح میں پہلے ہی بتایا کہ ووٹ امپروو کی ہم نے. راجہ صاحب، آپ لائن پہ رہیے گا، ہم آپ سے گفتگو جاری رکھیں گے مگر ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اور جب بریک سے گے تو ہم آپ سے بھی گفتگو کریں گے، مگر پاکستان مسلم لیگ نواز کے ترجمان ہمارے سامنے موجود ہیں، صدیق الفاروق صاحب، اور ان سے ہم پوچھیں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کا کتنا کردار تھا اس الیکشن میں شیخ رشید صاحب کو ہرانے میں. ایک مختصر وقفے کے بعد.